कल हमारे प्रोग्राम में साजिद तार साहब मौजूद थे। उससे पहले जब हम अमेरिकन इलेक्शन पे ट्रांसमिशन कर रहे थे तब भी वो हमें ज्वाइन करते रहे। आज हमारे ही प्रोग्राम का एक क्लिप लगाकर आतिफ खान साहब जो कि यूएस बेस्ड हैं, पीटीआई के हैं, उन्होंने टैग कर दिया रिचर्ड ग्रिनेल साहब को। और क्योंकि कल बात हुई थी रिचर्ड ग्रिनेल की, वहाँ पर रिचर्ड ग्रिनेल ने जवाब दिया है कि जो साजिद तार साहब कहते हैं वो ठीक नहीं है। मैं ज़रा उसको एडिट करके बता रही हूँ जो उन्होंने बात की। उन्होंने बड़ा स्ट्रॉन्ग वर्ड यूज़ किया है और उन्होंने ये कहा, ये तासुर दिया है कि उनका ताल्लुक़ नहीं रहा है कोई डोनाल्ड ट्रंप की एडमिनिस्ट्रेशन से या उनकी क्लोज़ क्वार्टर्स में, और ये फैक्ट चेक करना चाहिए उनको, तो पता चल जाएगा। आगे उन्होंने लफ्ज़ फ्रॉड का भी इस्तेमाल किया है। आई थिंक साजिद तार साहब को इस पर ज़रूर कमेंट करना चाहिए। अली मोहम्मद खान साहब, रिचर्ड ग्रिनेल इस वक्त पीटीआई के लिए तो बहुत ही ज़्यादा अहम हो चुके हैं। गवर्नमेंट भी उनसे नाराज़ है, बार बार रिएक्ट करती है, फिर उनका जवाब आ जाता है। सो आप खुश हैं रिचर्ड ग्रिनेल की इन ट्वीट से? देखें, अगर ह्यूमन राइट्स के हवाले से कोई बात वहां से आती है तो वो तो दुनिया भर से आती है। वो मेरे ख्याल में वो अमेरिका से भी आती है। देखिए, दुनिया भर से आती है, उसको आप इंटरफेरेंस नहीं कर सकते। हमारी वही स्टेटेड पोजीशन अपनी जगह पे मौजूद है। इंटरफेरेंस के हवाले से किसी मुल्क की स्टेट इंटरफेरेंस के हम हक में नहीं है। अगर वहां से ह्यूमन राइट्स जो है, मिलिट्री कोर्ट्स हैं, मिलिट्री कोर्ट से सिविलियंस के खिलाफ फैसला आ गया, इस पे यूरोपियन यूनियन से बात होगी, इस पे यूनाइटेड नेशन से भी बात पहले से बात करें ना। वो तो बात कर रहे हैं कि रिलीज कर दें बानी पीटीआई को, बार बार वो यही बात कर रहे हैं। फिर टैग कर करके जो जरा दूसरी तरफ की बात करता है उसको भी वो कहते हैं कि आप गलत कह रहे हैं। इस कदर अजीम तरीन तरीके से वो मोहब्बत का इजहार करें पीटीआई के लिए। सो यू आर सेइंग कि दिस इज वेलकम। इतने अजीम तरीन तरीके से कि गवर्नमेंट को शक हुआ कि शायद हैक हो गया उनका अकाउंट, कोई पीटीआई का वर्कर चला रहा है। देखिए, स्टेट लेवल पे कोई इंटरफेरेंस तो नहीं है, एक इंडिविजुअल का एक एक्ट है। ये तो मुझे तो आपकी अगेन मैं दोबारा तारीफ करूंगी। एक जबरदस्त जो स्पीचेस आज तक हुई हैं पार्लियामेंट में, उनमें से आपकी एक स्पीच थी। आपने कहा मेरा लीडर अमेरिका के आगे खड़ा हुआ है, अमेरिका से लड़ा है। याद है आपको? यू सेड इट इन द पार्लियामेंट। अब तो फिर जब अब अमेरिका ठीक है तब अमेरिका गलत था। देखिए, पहली बात तो ये है कि इसमें जो की फैक्टर है वो है डोनाल्ड ट्रंप। जो अमेरिकन प्रेसिडेंट हैं, उनसे पहले बाइडेन थे। खान साहब से जब पूछा गया कि अमेरिकन इलेक्शन हो गया है और डोनाल्ड ट्रंप जीत गए हैं, तो मेरे सामने अडयाला जेल के अंदर उन्होंने मीडिया को ये कहा कि उनसे पूछा गया कि क्या डोनाल्ड ट्रंप आपकी रिहाई के लिए कॉल करेंगे, क्या वो रोल प्ले करेंगे? तो खान साहब ने मुस्कुरा के कहा कि नहीं, हम इस एडमिनिस्ट्रेशन से सिर्फ ये तवक्को रखते हैं कि बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन के मुकाबले में ये हमारे मामलात में कम से कम न्यूट्रल रहेगी। दैट्स ऑल, यही बात। सर, पर न्यूट्रल से तो बात बहुत आगे चली गई। वो तो बिल्कुल आपके साथ ही खड़े नजर आ रहे हैं। देखिए, असल में इम्तिहान तो खान साहब का तब होगा ना। देखिए, एक बार इम्तिहान कुर्सी पे खान साहब का कुदरत ने लिया, और वो ये था कि जब अड्डों की बात हुई खान साहब ने स्टैंड लिया। अब अगर वो इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से दोबारा वज़ीर आज़म बनते हैं, आप मुझे बताएं, अगर वैसी सूरत हाल फिर हो, क्या इमरान खान साहब कॉम्प्रोमाइज करेंगे या वो स्टैंड लेंगे? मैं तो सवाल ये भी हो सकता है कि कोई कॉम्प्रोमाइज हुआ ही है तो हालात तब्दील हो गए। हाउ डू वी नो? मैं दावे से ये कहता हूँ कि इमरान खान एक बार फिर अपने इख्तिदार की बली चढ़ के ना वो फिर स्टैंड लेंगे, क्योंकि उनका काम ही पाकिस्तान की पीटीआई अमेरिका में लॉबिंग क्यों कर रही है? स्टैंड लेना है। उन्होंने यहाँ तक खबरें आई कि अभी ये भी लॉबिंग हो रही है कि उनका नाम आए, इनवाइट आए उनको डोनाल्ड ट्रंप की हल्फ बर्दारी में शिरकत के लिए। आप मुझे एक बात बताएं, क्या ऑफिशियली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन ने या जनरल सेक्रेटरी ने या अपोजिशन लीडर ने, हमारे जो ऑफिशियल अपोजिशन ऑफिस ब्यूरोज हैं पाकिस्तान में, उसने ऑफिशियली कोई लॉबी नहीं की, किसी को राब्ता नहीं किया? वहां पे लाखों पाकिस्तानी हैं, यूरोप में, अमेरिका में, दुनिया भर में करोड़ों। इमरान खान साहब पॉलिटिशियन बनने से पहले भी एक इंटरनेशनल शख्सियत थे, एक कॉस्मोपॉलिटन सिटीजन है, वर्ल्ड ग्लोबल कम्युनिटी के एक जो है वो एक आइकन है। उनके लिए दुनिया भर से आवाज उठती है। अब किस किस को ये लोग खामोश करेंगे? अब किस किस को मेरा क्वेश्चन ये है कि लेट्स से आप लोग इक़्तिदार में आते हैं और कोई इसी तरह की ट्वीट्स आना शुरू हो जाएं यूएसए से। अभी तो एडमिनिस्ट्रेशन का हिस्सा नहीं है, बट अब एडमिनिस्ट्रेशन यही है डोनाल्ड ट्रंप की, जिसका वो हिस्सा है, और वो आके कहना शुरू कर दे कि ये आपने गलत बंदा डाला हुआ है जेल में, ये आपने गलत बात की है, तो वे आप पीटीआई ठीक कुछ रिएक्ट नहीं करेगी? दो बातें हैं। देखिए, ओपिनियन देना एक और चीज है, मैनिपुलेट करना एक और चीज है। जो इमरान खान साहब के खिलाफ रजीम चेंज हुई,
جس میں باقاعدہ برٹن انٹرفیرنس ہوئی باہر سے، کیونکہ شوقیہ ڈیمارچ کیا گیا تھا، شوقیہ تو ڈیمارچ نہیں کیا تھا نا. تو اگر بلیٹن انٹرفیرنس کبھی بھی ہوتی ہے، ہمارے دور میں ہو، کسی کے دور میں ہو، اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ، اس کے تو ہم ہمیشہ خلاف ہیں. بلکہ ان حالات میں جب عمران خان صاحب اس وقت جیل میں ہیں، ان کے لیے وہاں آواز بھی اٹھائی جا رہی ہے. جیسی سینکشنز کی بات ہوئی ہے ہمارے میزائل پروگرام پہ، عمران خان صاحب نے جیل کے اندر سے اس کے خلاف بات کی ہے کہ ہم کسی سینکشن کو پاکستان کے میزائل پروگرام یا نیوکلیئر ٹیکنالوجی کے خلاف اس کو نہیں مانتے. یہ ہوتا ہے لیڈر، جیل کے اندر بیٹھ کے بھی اسٹینڈ لے رہا ہے. لیکن یو ایبسلیوٹلی فائن فارم 47 کا ان کا کوئی بیان مجھے بتا دینا. خان صاحب کو تو میں نے بتا دیا، آپ کو کوئی سخت بیان بتا دیں ویسے ذرا منہ کا ذائقہ بدلنے کے لیے. میاں صاحب ویسے بتا دیں، ویسے آج کل میاں صاحب ہیں کدھر، پائے کدھر جاتے ہیں؟ شہباز صاحب سے افغانستان میں پاکستان نے کارروائی کی، آج بانی پی ٹی آئی نے اس کی مخالفت کر دی. دیکھیں آپ مجھے ایک بات بتائیں، خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان جو ہے وہ تعلقات بہتر ہونے چاہیے. ہمارا اس پہ نقطہ نظر بڑا سمپل ہے، بڑا اسٹریٹ ہے کہ پاکستان کے خلاف اگر کوئی دہشت گردی کرے گا، پاکستان میں دراندازی کرے گا، ہمارے پاس اس کا حق دفاع ہے، ہم اس کے خلاف ایکشن کریں گے. لیکن ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ آپ نے اگر کسی فورن ٹیریٹری میں جا کے آپ اٹیک کر رہے ہیں اپنے ٹارگٹ پہ، آپ وہاں کی جو حکومت ہے ان کے ساتھ آپ اپنا رابطہ کاری کیجئے. کیونکہ افغان طالبان جن کی ادھر حکومت ہے انہوں نے کبھی پاکستان کو ماضی میں اٹیک نہیں کیا تھا. اتنی بار رابطہ کاری ہو چکی ہے، وہ نہیں مانتے. کیسے ہم اپنی اسٹیٹ کے اوپینین سے الگ ہو سکتے ہیں؟ ابھی آپ نے کہا ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا. میں نے تو آپ کو ایگزامپل دی کہ ایسا ہوا ہے. آپ بھی اچھے طریقے سے جانتے ہیں کہ کتنا انہوں نے کہا ہے کہ آپ اپنے علاقے میں ایکشن کریں، ہم ادھر کریں طالبان کے خلاف. آپ تو اسی علاقے کے ہیں، آپ کو اچھی طریقے سے پتہ ہے کتنی قربانیاں دی ہیں. سو جب دوسری سائڈ آپ کی بات ہی نہیں سن رہی، ان پر ٹرسٹ نہیں ہے نا. ان کی پالیسی کیا ہے؟ یہ جو 16 مہینے شہباز صاحب پہلے بیٹھے تھے، بلاول صاحب ان کے وزیر خارجہ تھے، بلاول صاحب کو ڈر لگ رہا تھا. آپ کے زمانے میں کون سی کارروائی ہوئی؟ آپ کے زمانے میں تو اوپن کر دیا گیا، آ جائیں ادھر، واپس آ جائیں. اب جب بات تو کرنے دیا کریں. آج کل آپ ففتھ گیئر میں گاڑی چلاتی ہیں. دیکھیے علی محمد گیا تھا کابل، میری کوئی رشتہ داری نہیں ہے، عمران خان کے حکم سے گیا تھا. محمد علی جناح ہسپتال کا افتتاح کرنے کو $18 ملین کا پروگرام تھا. وہاں جا کے جب ہم نے افتتاح کیا، وہاں افغانیز نے مانا کہ پاکستان نے ہمارے لیے کچھ کیا. 2 دفعہ ہم نے پوری امت مسلمہ کو اکٹھے کیا اور پہلی بار امن قائم ہو رہا تھا. اور کابل اور اسلام آباد میں ہمیشہ کابل جو ہے وہاں پاکستان کے خلاف ایک مخاصمت کا جذبہ پایا جاتا تھا، خاص کر جب سے انٹرفیرنس اشرف غنی کے دور میں بڑی تھی. پہلی بار ایک تعلق بحال ہو رہا تھا، ایک بارڈر اوپن ہو رہا تھا، ایک بزنس اپرچونٹی کریٹ ہو رہی تھی. ہمارے جانے کے بعد بلاول صاحب ایک دفعہ نہیں گئے. وہ اتنا کوئی آپ کو ڈر لگتا ہے کابل سے؟ کیا مسئلہ ہے؟ میں دوبارہ یہ کہتا ہوں، ہم پاکستان کی سلامتی پہ 1 انچ کمپرومائز نہیں کریں گے. دہشت گردی کے خلاف ہمیں بھرپور جواب دینا چاہیے، لیکن کابل اور اسلام آباد کے بیچ میں تعلقات بہتر ہونے چاہیے. یہاں آپ کی فارن منسٹری کام کرتی ہے. کدھر ہے آپ کا فارن منسٹر؟ ویسے بائی دا وے وہ ہے کدھر؟ چلیں ایک آخری کامنٹ کہہ لیں یا کچھ، بیکاز آپ سے بڑا اچھا تعلق ہے. یہ آپ لوگوں کے بارے میں میمز اصل میں تو آپ لوگ بناتے ہیں، لیکن ایک بن رہی ہے کہ آج خبر آئی ہے امریکہ ہمارا بھائی ہے. یور کامنٹ؟ دیکھیں بھائی، چلے ہنس دیں، ہر وہ شخص ہے کہہ دیں فنی ہے. بھائی ہمارا ہر وہ شخص ہے جو پاکستان کی سلامتی پہ کمپرومائز نہیں کرتا. امریکہ کو اگر کبھی ماضی قریب میں پاکستان سے کبھی تگڑا جواب آیا ہے، وہ ایک ہی مرد میدان نے دیا تھا کہ ایبسولوٹلی ناٹ. شہباز صاحب ذرا ہمت کریں نا، ہمت کریں تھوڑی سی. چلیں دیکھتے ہیں. تھینک یو سو مچ.